बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं सुल्तानी एम्पायर और मैं हूँ रमीज़ सुल्तानी। दोस्तों, आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे। आपको ये बताएंगे कि दुरूद शरीफ की फजीलत क्या है। दुरूद शरीफ के हवाले से हम कोशिश करेंगे कि डिटेल में आपको बता सकें दुरूद शरीफ पढ़ने की क्या फजीलत है और दुरूद शरीफ पढ़ने वाले पर इसके क्या असरात मुरतब होते हैं, उस पर भी बातचीत करेंगे। आज की वीडियो में हम आपको दुरूद शरीफ पढ़ने के 70 फ़ज़ाइल बताएंगे। जो इंसान दुरूद शरीफ पढ़ता है उसको अल्लाह पाक इन 70 नेमतों से माला माल फरमाता है। वीडियो शुरू करने से पहले हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर नई वीडियो आप तक पहुँचती रहे। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने वाले पर अल्लाह ताला दुरूद व सलाम भेजता है। एक के बदले एक नहीं बल्कि कम से कम 10 मरतबा दुरूद पाक भेजता है। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए रब ताला के फरिश्ते रहमत और बख्शिश की दुआएं करते हैं। जब तक बंदा दुरूद पाक पढ़ता है फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते हैं। दुरूद पाक गुनाहों का कफ़ारा है। दुरूद पाक से अमल पाक हो जाते हैं। दुरूद पाक खुद अपने पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करता है। दुरूद पाक पढ़ने से दराजात बुलंद होते हैं। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए एक क़िरात सवाब लिख दिया जाता है जो कि उहद पहाड़ जितना है। दुरूद पाक पढ़ने वाले को पैमाने भर भर कर सवाब मिलता है। जो शख्स दुरूद पाक को ही वजीफ़ा बना ले उसके लिए दुनिया और आखिरत के सारे काम अल्लाह ताला खुद अपने ज़िम्मे ले लेता है। दुरूद पाक पढ़ने का सवाब ग़ुलाम आज़ाद करने से भी अफजल है। दुरूद पाक पढ़ने वाला हर किस्म के होलों से निजात पाता है। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद पाक पढ़ने वाले के ईमान की गवाही देंगे। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए शफाअत वाजिब हो जाती है। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला की रज़ा और रहमत लिख दी जाती है। अल्लाह ताला के गज़ब से अमान लिख दिया जाता है। उसकी पेशानी पर लिख दिया जाता है कि ये निफाक से बरी है। लिख दिया जाता है कि ये दोज़ख से बरी है। दुरूद पाक पढ़ने वाले को क़यामत के दिन अर्श इलाही के साया के नीचे जगह दी जाएगी। दुरूद पाक पढ़ने वाले की नेकियों का पलड़ा वज़नी होगा। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए जब हौज़े कौसर पर वो जाएगा तो खुसूसी इनायत होगी। दुरूद पाक पढ़ने वाला कल सख्त प्यास के दिन अमन व अमान में होगा, यानी क़यामत के दिन वो अमन में होगा। पुल सिरात पर निहायत आसानी और तेज़ी से गुजर जाएगा। पुल सिरात पर उसे नूर अता होगा। दुरूद पाक पढ़ने वाला मौत से पहले अपना मकान जन्नत में देख लेता है। दुरूद पाक पढ़ने वाले को जन्नत में कसरत से बीवियां अता होंगी। दुरूद पाक की बरकत से माल बढ़ता है। दुरूद पाक पढ़ना इबादत है। दुरूद पाक अल्लाह के नज़दीक सब आमाल से प्यारा है। दुरूद पाक मजलिसों की जीनत है। दुरूद पाक तंगदस्ती को दूर करता है। दुरूद पाक पढ़ने वाला क़यामत के दिन सब लोगों से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़्यादा करीब होगा। दुरूद पाक दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को और उसकी औलाद को और उसकी औलाद की औलाद को रंग देता है, यानी कि 4 नस्लों तक दुरूद पाक का असर कायम व दायम रहता है। दुरूद पाक पढ़ जिसको बख्शा जाए उसे भी नफ़ा देता है। दुरूद पाक पढ़ने वाले को अल्लाह ताला का और उसके हबीब हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होता है। दुरूद पाक पढ़ने से दुश्मनों पर फतह और नुसरत हासिल होती है। दुरूद पाक पढ़ने वाले का दिल ज़ंगार से पाक हो जाता है। दुरूद पाक पढ़ने वाले से लोग मोहब्बत करते हैं। दुरूद पाक पढ़ने वाला लोगों की गीबत से महफूज रहता है। सबसे बड़ी नेमत यह है कि दुरूद पाक पढ़ने वाले को रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत होती है। एक बार दुरूद पाक पढ़ने से 10 गुनाह माफ़ होते हैं, 10 नेकियां लिखी जाती हैं और 10 दर्जे बुलंद होते हैं और 10 रहमतें नाजिल होती हैं। दुरूद पाक पढ़ने वाले की दुआ कबूल होती है। दुरूद पाक पढ़ने वाले का कंधा जन्नत के दरवाजे पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधे मुबारक के साथ छू जाएगा। दुरूद पाक पढ़ने वाला क़यामत के दिन सबसे पहले आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच जाएगा। दुरूद पाक पढ़ने वाले के सारे कामों के लिए क़यामत के दिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िम्मेदार हो जाएंगे। दुरूद पाक पढ़ने से दिल की सफाई हासिल होती है। दुरूद पाक पढ़ने वाले को जानकनी में आसानी हासिल होती है। जब उसकी मौत का वक्त आता है तो उसको काफ़ी आसानी होती है। जिस मजलिस में दुरूद पाक पढ़ा जाए उस मजलिस को फरिश्ते रहमत से घेर लेते हैं।
درود پاک پڑھنے سے سید الانبیاء محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت بڑھتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود درود پاک پڑھنے والے سے محبت فرماتے ہیں۔ قیامت کے دن سید دو عالم نور مجسم محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک پڑھنے والے سے مصافحہ فرمائیں گے۔ فرشتے درود پاک پڑھنے والے سے محبت کرتے ہیں۔ فرشتے درود پاک پڑھنے والے کے لیے درود شریف کو سونے کی کلموں سے چاندی کے کاغذوں پر لکھتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے والے کا درود شریف فرشتے دربار رسالت میں لے جا کر یوں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فلاں کے بیٹے فلاں نے حضور کے دربار میں درود پاک کا تحفہ حاضر کیا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کا گناہ 3 دن تک فرشتے نہیں لکھتے۔ درود پاک پڑھنے والے کے سامنے بڑے بڑے جابروں کی گردنیں جھک جاتی ہیں۔ درود پاک پڑھنے والے کے گھر پر آفتیں اور بلائیں نہیں آتی۔ درود پاک پڑھنے سے جنت وسیع ہو جاتی ہے۔ درود پاک کی کثرت سے بندہ اولیاء کرام کی جماعت میں شامل ہو جاتا ہے۔ قانون قدرت ہے کہ جو اس جہاں میں ہنستا ہے وہ اس جہاں میں روئے گا، اور جو یہاں روتا ہے وہ وہاں خوشیاں منائے گا۔ جو یہاں عیش کرتا ہے وہ وہاں مصیبتوں میں پھنس جائے گا۔ لیکن درود پاک پڑھنے والے کے لیے یہاں بھی عیش ہے، وہاں بھی عیش ہے، یہاں بھی خوشیاں مناتا ہے اور وہاں بھی خوشیاں منائے گا۔ درود پاک ساری نفل عبادتوں سے افضل ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کو قیامت کے دن تاج پہنایا جائے گا۔ درود پاک ہر خیر کا جالب اور ہر شر کا دافع ہے۔ درود پاک فتوحات کی چابی ہے۔ درود پاک ایسی تجارت ہے جس میں کسی قسم کا خسارہ نہیں ہے۔ درود پاک جنت کا راستہ ہے۔ درود پاک گناہوں کو یوں مٹا دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ درود پاک کی کثرت کرنا آرزوؤں کے حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ درود پاک کی کثرت کرنا اہل سنہ والجماع کی علامت ہے۔ درود پاک کی کثرت کرنے والے کو قبر میں نہ مٹی کھائے گی اور نہ کیڑے۔ حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے دربار نبوت میں عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ پر کثرت سے درود پاک پڑھتا ہوں یا کثرت سے درود پاک پڑھنا چاہتا ہوں تو کتنا پڑھوں؟ فرمایا، تو جتنا چاہے پڑھ۔ میں نے عرض کی، باقی اوراد و وظائف میں سے چوتھا حصہ درود پاک پڑھ لیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جتنا چاہے پڑھ، اور اگر اس سے زیادہ کرے تو یہ تیرے لیے ہی بہتر ہے۔ میں نے عرض کیا، میرے آقا، اگر زیادہ کرنے میں بہتری ہے تو میں نصف درود پاک پڑھ لوں؟ فرمایا، تیری مرضی ہے، اور اگر تو اس سے بھی زیادہ کرے تو یہ تیرے لیے بہتر ہے۔ عرض کی، میرے آقا، 2/3 درود پاک پڑھ لیا کروں؟ فرمایا، تیری مرضی، اور اگر تو اس سے بھی زیادہ پڑھے تیرے لیے بہتر ہوگا۔ عرض کی، اے آقا، تو میں سارا ہی درود پاک نہ پڑھ لیا کروں؟ یہ سن کر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر تو ایسا کرے تو تیرے سارے کام سنور جائیں گے اور تیرے سب گناہ بخش دیے جائیں گے۔ یہ روایت ترمذی میں مشکات شریف میں موجود ہے، اور اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو درود پاک سے کتنا پیار ہے، اور اللہ تعالیٰ اور اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اس کی کتنی اہمیت ہے۔ ہماری یہ کوشش تھی کہ ہم اس ویڈیو میں بہت ساری چیزیں شامل کر کے آپ تک پہنچا دیں، لیکن ویڈیو تھوڑی لمبی ہو جائے گی، اور درود پاک کا سلسلہ ایسا ہے کہ اس کی جو فضائل ہیں وہ ہم ایک ویڈیو میں آپ تک نہیں پہنچا سکتے، اس لیے ہم کوشش کریں گے کہ اس پہ ہم بیک ٹو بیک ویڈیوز بنائیں۔ اس کو ہم درود شریف کی فضیلت پارٹ 1 سے نام دے دیں گے، اور انشاءاللہ نیکسٹ ہم جو ویڈیوز بنائیں گے ان کو پارٹ 2 پارٹ 3 اور جیسے اپ ٹو سو آن یہ جائے گی اس کو انشاءاللہ ویسے نام سے ہم منشن کر دیں گے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں درود پاک کی اہمیت سمجھنے اور درود پاک کو کثرت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حامی و ناصر۔